اللہ रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमाता है जो अल्लाह ताला की ज़ात के चुने हुए बंदे हैं, जो पहले ज़माना गुजर चुका है उस ज़माने में उनकी तादाद बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन जो बाद में ज़माना आएगा यानी हमारा ज़माना जिस ज़माने में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इस ज़माने के अंदर उनकी तादाद कदरे कम रह जाएगी। लेकिन ऐसे लोग हैं जो ऑर्डिनरी लोग हैं जिनके लिए अल्लाह ताला की ज़ात ने जन्नत का ठिकाना रखा हुआ, वो पहले के दौर में भी बहुत ज़्यादा थे और जो आज के दौर में वो आज के दौर में भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन ये जो चोज़न सोल्स हैं जिन्होंने आके इस दुनिया में इश्क का सफ़र करना है, जिसने अल्लाह ताला की ज़ात के वहदत के दरिया तक पहुंचना है, बका की मंजिल को हासिल करना है, इश्क का जर्नी करना है, इन लोगों की तादाद जैसे जैसे वक्त करीब आता जाएगा, क़यामत के करीब जाता जाएगा, आखिरी वक्त करीब आएगा तो इनकी तादाद कम होती जाएगी। अल्लाह ताला की ज़ात ने कुरान हकीम में सूरह वाक़िया में फरमाया हुआ है। देखो, मैं आपसे ना आज एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात करता हूँ कि अगर आपके वजूद के अंदर एक ऐसी सोल मौजूद है जिसने आलम अरवाह के अंदर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को चुन लिया था, तो उसकी कुछ निशानियाँ हैं, 5 निशानियां जो इंशाल्लाह जो हम डिस्कस करेंगे वो हैं क्या। सबसे पहली और सबसे बड़ी जो निशानी होगी ना, सूरह वाक़िया अगर आप डिटेल से जाके उसकी डेप्थ में जाओ ना, जाके आप पढ़ो तो आपको वहाँ पर एक चीज़ नज़र आएगी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहा है कि जब सामने मेरे ला मौजूद किए जाएंगे सब, यानी आदम अलैहिस्सलाम से चलकर आखिरी इंसान तक अल्लाह ताला की ज़ात के सामने सब पेश हो जाएंगे, तो अल्लाह ताला की ज़ात इनको ग्रोहों की शक्ल में तकसीम कर देगा। बिल्कुल मैं जैसे आपसे बात करता हूँ ना कि आलमी अरवाह के अंदर भी ग्रुप्स बन गए थे, ग्रोह बन गए थे, इसी तरीके से अल्लाह ताला की ज़ात इनको तकसीम करेगा। बाद ऐसे लोग होंगे जो बाईं जानिब अल्लाह ताला की ज़ात बोलेगा कि इनको बाईं जानिब खड़ा कर दो और नामा अमाल इनके बाएं हाथ में पकड़ाओ, ये लोग अहले जहन्नुम है। जिन लोगों ने मेरी आयात का कुफर किया, जिन्होंने मुझे तस्लीम नहीं किया, जिन्होंने गौर फिक्र नहीं की, जो अकल नहीं रखते थे, जो गूंगे हैं, बहरे हैं, अंधे हैं, इन सबको, इनके लिए सख्त अजाब है, वो बाईं जानिब कर दो, सबको इनसे अलहदा करो। एक जगह पर एक ग्रोह की शक्ल में अल्लाह नहीं रहने देगा, अल्लाह तकसीम करेगा कि इनको अलहदा कर दो। दूसरे वो होंगे जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा इनको तुम ना दाएं जानिब ले जाओ। ये सारे वो हैं जिन्होंने बैन बैन रखा, यानी दुनिया और आखिरत को साथ साथ लेके चले, मुझे याद रखा, दुनिया भी रखी, आखिरत भी रखी, अच्छे अमाल भी किए, बुरे भी किए, मैं रहम करने वाला हूँ, मैं करीम हूँ, मैं रहीम हूँ, तो इसको दाएं जानिब खड़ो, इनका नामा अमाल इनको दाएं हाथ में पकड़ा दो और इनको जन्नत में ठिकाना दो, ये जन्नत में चले जाएंगे। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है ना कि ये जो वाले लोग हैं पीछे जो बच गए हैं इनको करीब कर दो। ये मुकर्रब लफ्ज़ यूज़ किया ना, मुकर्रब कुर्ब वाले लोग हैं। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा साइन जो मैंने आपसे डिस्कस करना है ना, अगर आप उसको समझ पाए, देखो कुर्बत किसकी है, एक तो दाएं जानिब चले गए, एक बाएं जानिब चले गए, एक है कुर्ब वाले लोग। अब कुर्ब किसका है? कुर्ब है रब ताला की ज़ात का, किसी और का कुर्ब नहीं है, वहां पर सामने रब ताला की ज़ात है। रब का कुर्ब कैसा होगा? क्या आपको ऐसा लगता है कि रब ताला की ज़ात कहीं पर तख्त पे बैठा होगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बोलेगा इनको करीब कर दो, तो वो रब ताला की ज़ात के करीब चलते जाएंगे, रब के करीब हो जाएंगे? तो ऐसा नहीं है। कुर्ब कभी ख़त्म नहीं होता, मुकाम कभी ख़त्म नहीं होता, रब की अता कभी ख़त्म नहीं होती। रब ला महदूद है, ला इंतहा है, ला ज़वाल है, उसकी कोई ना शुरुआत है ना उसका कोई एहतताम है, उसका कुर्ब है। यानी ये लोग चलते ही जाएंगे अपने रब के कुर्ब के अंदर, वहदत के दरिया के अंदर और गहराई में और गहराई में। जैसे अल्लाह फरमाता है ना कुरान हकीम में, मेरा आने वाला हर दिन मेरी नई शान से तुलू होता है, हर रोज़ हर पल वो नया जलवा उनके दिल के ऊपर। वो जो कल्ब है ना, कल्ब सलीम आप बोल रहे हैं, कल्ब शहीद आप बोल रहे हैं, जो नफ्सी कदूरत से पाक हो चुका होगा, उसके ऊपर रब ताला की ज़ात की तजल्लियात का नज़ूल हमेशा होता रहेगा। हर पल वो एक नया जलवा देखेंगे, हर पल वो एक नई शान से अपने रब का दीदार करेंगे। अलस्त की मस्ती उन पर ऐसी तारी होगी कि वो रब के हर पल नए जलवे देखते जाएंगे। जैसे सुल्तान फकर फरमाते हैं ना कि एक एक लूं लख लख चश्मे, एक खोलना एक कज्जा हूं। मतलब कि अल्लाह ताला की ज़ात ने, जब मैंने इस दुनिया पर मुँह तो कबल अंता मुँह का मुकाम हासिल किया, तो मेरे एक एक बाल के ऊपर एक एक लाख मुझे बातनी आंखें अल्लाह ताला की ज़ात ने अता की और मैं हर आंख से अल्लाह ताला की ज़ात का दीदार करता रहता हूं। लेकिन तब भी मेरी प्यास खत्म नहीं हुई, मेरा वो विसाल खत्म नहीं हुआ, मैं रब की ज़ात के जलवे देखता जा रहा हूं, उसकी शान देखता जा रहा हूं। तो वो कुर्ब जो है ना, उसके करीब होना, वो कभी भी उनका खत्म नहीं होगा। वो रब के ज़ात के हर रोज नए जलवे, नए दीदार, नई शान को देखेंगे। इन लोगों की हद नहीं होगी, इन लोगों को कोई बंदा समझ नहीं पाएगा। इसलिए मैं अक्सर शेयर कहता हूं ना कि उसके घर का पता ढूंढते ढूंढने वाला खुद लापता हो गया। तो वो लोग भी आम लोगों से बहुत दूर का सफर कर जाएंगे जिसके सफर को कोई समझ नहीं पाएगा। तो ये कुर्ब का मतलब है। इस दुनिया में आगे अगर वो मुकर्रबीन में शामिल है ना, तो वो अपनी ज़ात के अंदर एक बहुत बड़ी निशानी देखेंगे कि वो जैसे जैसे अल्लाह ताला की ज़ात से इश्क करते जाएंगे, उसका इश्क बढ़ता चला जाएगा, उसकी प्यास बढ़ती चली जाएगी। एक जलवे पे, एक दीदार पे वो उनके कल्ब मुतमइन नहीं होंगे, क्योंकि कुर्ब कभी ख़त्म नहीं हो सकता। वो
وہ لامحدود ذات ہے, لامحدود جلوے انہوں نے دیکھنے ہیں. تو ان کی پیاس, ان کی تما ہر پل بڑھتی چلی جائے گی, ہر پل ان کے لیے ایک نئی شان رب تعالیٰ کی ذات کی کھلے گی. وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے جلوے دیکھنے میں, اس کے ساتھ عشق کرنے میں سبقت لے جائیں گے. وہ لوگ ٹھہریں گے نہیں. جیسے ہم لوگ 5 ٹائم نماز پڑھ کے مطمئن ہو جاتے ہیں نا کہ بس میں نے نماز پڑھ لی, اب میرا کام مکمل ہوگا, تو ان لوگوں کا کبھی بھی مکمل نہیں ہونے والا. وہ اٹھے بیٹھے سوتے جاگتے چلتے پھرتے اس دنیا کو ہاتھ میں رکھیں گے, لیکن دل ان کے ہر پل یاد الہی میں غرق رہنے والے ہیں. ان کی پیاس کبھی بجھے ہی نہیں, کیونکہ وہ رب تعالیٰ کی ذات کے مقرب بندے ہیں. تو یہ جو وہاں پر ایلیمنٹ ہے نا, ان کے اندر بہت بڑی ایک نشانی ہوگی اگر فقط تمہاری روح نے اللہ کو رکھا تھا. دوسری ایسے بندے کی بہت بڑی نشانی, وہ پیچھے سے پڑا پڑایا آئے گا. مطلب اس کو آرڈینری بندے کی طرح بیٹھ کے سمجھانا نہیں پڑے گا کہ حق کیا ہے, باطل کیا ہے, گناہ کیا ہے, لذت کیا ہے, شوق کیا ہے, ذوق کیا ہے, ذوق عبادت کیا ہے. یہ سارے لیسنز جو ایک عام بندے کو دکھائے جاتے ہیں نا, عشق کے جرنی میں جو لوگ جاتے ہیں ان کو جو لیسن پڑھائے جاتے ہیں, اس کو کوئی لیسن پڑھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. وہ پیچھے سے پڑا پڑایا, اس کی سکس سینس اتنی اویکن ہوگی, اس کی سول اتنی بیدار ہوگی کہ وہ سارے رستے خود تلاش کر لے گا. وہ پڑھا پڑھایا آئے گا, اس کو سکھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. چھوٹی مثال ہے کہ ایسا شاگرد جو اپنے استاد کو حیران کرتا ہے, جو عالم کو حیران کرتا ہے, وہ کہاں سے سیکھتا ہے, اس کا عالم اس کا استاد بھی نہیں سمجھ پاتا ہے کہ یہ نالج کہاں سے لیتا ہے. یہ شوق, یہ ذوق, یہ الہام اس کو کیسے ہوتے ہیں. یہ اس کے اندر ایک فطری چیز ہوگی اس کی ذات کے اندر, کیونکہ اس کی سول ہی ایسی ہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو چن لیا. تو اس کے بعد تیسرا دیکھو, اس دنیا میں آ کر جب بھی انسان اس دنیا میں آتا ہے تو کسی نہ کسی سول کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ اس کو اسپرچولی اویکن کرے. وہ سولز پہلے دن اس کو انگیج کر لیں گے, اس کے ساتھ آگے کھڑی ہو جائیں گے, اس کی حفاظت بھی کریں گے, اسے سبق بھی عطا کریں گے, اس کی مدد بھی کریں گی, اور اس کو نفس کی قدورت سے آزاد کریں گی. نفس ایک ایسی بلا ہے جس کے لیے انسان 40 سال تک محاسبے کرتا ہے, مجاہدے کرتا ہے, بہت ایفرٹ کرتا ہے, لیکن نفس کو ایک نظر صرف ایک کامل سول کی, ایک چوزن سول کی پڑے نا, تو وہ آپ کے نفس کو کنٹرول میں لے آتی ہے. وہ اس کو ایک جگہ پر لا کے سیٹسفائی کر دیتی ہے. تو وہ والا نفس مطمئنہ, اس کا سارا جو کام ہے نا, وہ اس کے لیے اللہ کے چوزن سول ایک نظر میں اس کے لیے کر ڈالیں گے, ایک پل میں اس کی مراد کو پورا کر دیا جائے گا. نمبر 4 دیکھو, ایسا بندہ کبھی بھی اپنی ذات کے اندر موجود جو آوازیں ہیں نا, ان میں سے کسی اور آواز کو ترجیح نہیں دے گا ماں سوائے رب کی آواز کے. میں نے کچھ دن پہلے یہ ویڈیو کی تھی کہ انسان کی ذات کے اندر 4 طرح کی آوازیں ہیں. نفس کی آواز ہے, شیطان کی آواز ہے, فرشتے کی آواز ہے, اور ربانی آواز ہے. ربانی آواز وہ ہے جو ایک الہامی آواز ہے, جو ڈائریکٹلی انسان کی ذات کے اندر فیلنگ پاور سے اویکن ہوتی ہے. وہاں سے انسان کو چت کا پتہ لگتا ہے, حق کا پتہ لگتا ہے, تو وہ اس کو ہمیشہ فالو کرے گا. وہ کبھی بھی نفس کی, فرشتے کی, یا کسی اور آواز, ابلیس کی آواز تو بہت دور کی بات ہے, نفس امارہ کی پکار تو بہت دور کی بات ہے. وہ ہمیشہ ربانی آواز کو فالو کرے گا, اور اس کو وہ بخوبی جانتا ہوگا. اسی پاور کو یوز کر کے وہ زندگی میں آگے چلے گا. نمبر 5 اور آخری سب سے بڑی جو اس کے لیے چیز ہوگی نا, دیکھو ایسا بندہ جس نے رب کو چن لیا نا, اس کی 3rd آئیز وہیں سے اوپن آئیں گے. وہ اس دنیا میں آئے گا تو وہ خواب میں بھی اس میں اللہ ذات دیکھے گا. ہر شے, ہر ذرے میں اس کو اس میں اللہ ذات کی تجلی نظر آئے گی. ذرے میں رب اسے دکھائی دے گا. وہ نیچے اسفل سافلین تو ہو چکا, وہ اوپر سے نیچے تو اتارا گیا, لیکن نیچے اتر کے بھی وہ اس کی قربت کو اپنے بہت نزدیک پائے گا. وہ جدھر دیکھے گا, اپنے قلب میں دیکھے گا, اپنے خواب میں دیکھے گا, کسی انسان کے دل میں دیکھے گا. ہر پرندے کی کوئل کی کوہ میں اللہ کی صدا ہوگی, سمندر کی سرسراہٹ, سمندر کی لہر میں, ہوا کی سرسراہٹ میں, ہر شے کے اندر اسے واضح طور پر وہ نشان ظاہری طور پر نظر آئیں گے, جو اسے یاد کروائیں گے کہ تمہارا اس دنیا میں آنے کا مقصد فقط اللہ ہے, اس کے علاوہ تم نے اور کچھ بھی نہیں کرنا. آج کے لیے اتنے, جزاک اللہ خیر.